बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद है तमाम अहबाब खैर वाफ़ियत से होंगे और दीन आली की मेहनत में शब रोज़ हमा तन गोश होकर लगे हुए होंगे। आप हज़रात के सामने मैं एक बात रखने के लिए आज ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुसाबका हिफ्ज़ुल कुरान जिसका आगाज़ इस साल ऑनलाइन किया गया है वो अब बड़ी कामयाबी के साथ अपनी मंजिल की तरफ रमा दमा है और अल्हम्दुलिल्लाह 1000 के करीब तलबा ने अपनी रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल करवा लिया है। ये जो हमारे हदफ से भी ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। और 250 के करीब ऐसे तलबा हैं जिन्होंने ऑनलाइन अपना जो इम्तिहान है वो भी दे दिया है और उनकी वीडियोस भी आ गई हैं और मुनसिफीन के जो अकाउंट बने हुए हैं, पोर्टल बने हुए हैं, वहाँ पर वो पहुँच रही हैं और मुनसिफीन अपना अपना काम कर रहे हैं। ये सारा का सारा काम इतना आसान हो गया कि जहाँ जहाँ पर हम जा रहे हैं, राब्ता मुहिम के सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा जाना हुआ और उसके अलावा गुजरांवाला, उसके साथ सरगोदा और जितनी जगहों पर अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह पर इसको इंतहाई पजीराई मिली और तमाम हजरात ने इसको पसंद फरमाया कि ये तो इतना आसान हो चुका है कि हम अपने घर में बैठकर, अपने इदारे में बैठकर, अपनी दरसगाह में बैठकर, अपने दफ्तर में बैठकर आसानी से रजिस्ट्रेशन के अमल को मुकम्मल कर पा रहे हैं और फिर इसी तरह अपनी दरसगाह में बैठकर बगैर किसी जगह पर जाए और किसी जगह पर सेंटर बनाकर वहाँ पर इंतज़ामात किए बगैर हम अपने ही माहौल में बैठकर इम्तिहानात के तीनों सवालात उनको भी बड़ी आसानी से रिकॉर्ड करवा रहे हैं। इससे जहाँ पर मुदर्रिसीन को फ़ायदा हुआ, तलबा को फ़ायदा हुआ और मोहतमीमीन हज़रात को फ़ायदा हुआ कि मुख्तलिफ़ जगहों पे जाना और वो सेंटर्स का बनना, वहाँ पे बच्चा सुबह को आया हुआ है और उसकी बारी ज़ोर के बाद आ रही है, जहाँ पर ठहराने के लिए इंतज़ाम किया गया, सेंटर्स बनाए गए, उनके लिए बेतहाशा इंतज़ामी अखराजात, इन सारी की सारी चीज़ों से बचत हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े साफ और शफाफ अंदाज से बच्चे रजिस्ट्रेशन का अमल भी पूरा करवा रहे हैं और अपने इम्तिहानात देना भी शुरू हो गए और वो इम्तिहानात चेक होना भी शुरू हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे बड़ों को ख़ास तौर पे जो इस सारे के सारे मुसाफिके के असल मुहर्रिक हैं और जिनकी सरपरस्ती और जिनकी सदारत की वजह से हम लोग ये पूरी टीम काम कर रही है, डॉक्टर कारी अहमद मियाँ थानवी साहब दामा बरकातुहुल आलिया, जो इतनी ज़ईफ़ुल उम्री के बावजूद इस बात की ख्वाहिश में है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे हाथ से और रुफ़का के हाथ से इस मुसाबका कुरान जो ऑनलाइन इस साल किया जा रहा है उसकी आवाज़ को हर दरसगाह तक पहुँचा दें, हर तालिब इल्म तक पहुँचा दें, ताकि जितने तलबा हिफ्ज़ कर रहे हैं वो तजवीद के साथ कुरान मजीद पढ़ने वाले बन जाएं, अल्लाह भी राज़ी हो जाएं और पढ़ने का हक़ भी अदा हो जाए। अब एक मसला जो आ रहा है, जो बार बार सवालात आ रहे हैं, हम उनको फ़ौरन कवर भी करते हैं। एक सवाल जो बार बार आ रहा है वो ये कि रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल हुआ, उसमें बाद वक़्त जो है हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ा। हमने हेड ऑफिस से रब्ता किया, जो नंबर दिए हुए थे उन्होंने हमारी बड़ी अच्छी रहनुमाई की, रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल हो गया। अब हम इम्तिहान देने के मरहले में दाखिल हो चुके हैं। इम्तिहान देने में भी कुछ टेक्निकल चीज़ें आ रही हैं। कभी हमें पहले दफ़ा जो बच्चा दे रहा है और ख़ास तौर पे वो जहाँ से 5 बच्चे, 8 बच्चे, 10 बच्चे, ऐसे इदारे भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने 30 बच्चों ने अपनी रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन इस दफ़ा मुसाबके में करवाई है। वो जब इम्तिहान देने के लिए बैठते हैं तो पहले जो बच्चा है उसको ज़रा दिक्कत आती है, चीज़ सिस्टम को समझने में दिक्कत आती है। पहला सवाल चला दिया, अब वो पढ़ा जा रहा है, अब ये नहीं पता चला कि मैंने कब से शुरू करना है। हालांकि उसमें हिदायत लिखी हुई हैं, हालांकि वहाँ पे वीडियो बना के डाली गई है, लेकिन उसके बावजूद भी गलती हो गई पहले बच्चे में। कभी कैमरा ऑन करना भूल गए, सिर्फ ऑडियो रिकॉर्डिंग होकर आ गई। कभी कैमरा ऑन कर दिया, रिकॉर्डिंग ऑन करना भूल गए, अब सिर्फ तस्वीर आ रही है, उसकी आवाज़ नहीं आ रही। तो इसके लिए हम क्या करें? तो आपको कतअन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मौलाना डॉक्टर कारी अहमद मियाँ थानवी साहब दामा बरकातुहुल आलिया, जो लजना के हमारी इस मुसाबका कुरान करीम लजना के सदर हैं, उन्होंने फरमाया कि इसको इतना आसान बना दो कि इस साल के लिए जो पहली मर्तबा इम्तिहान दे रहा है बच्चा, उसको ये कहें कि इदारे में 5 हैं, 2 हैं, 4 हैं, उसके लिए आप एक दिन का इंतखाब करें।
اور اس کے لیے جگہ بنائیں، لیپ ٹاپ آن کریں اور بقایا بچوں کو بھی ساتھ بٹھا لیں تاکہ وہ بھی عملی طور پہ طریقے کو دیکھ لیں، مدرس بھی ساتھ بیٹھ جائیں، ناظرین بھی ساتھ بیٹھ جائیں تاکہ وہ بھی سمجھ لیں، اور آپ پہلا سوال آن کریں۔ اب وہ سوال جب چلے گا اس کو سنیں، بچہ سمجھے، اس کے بعد ایک اور پٹی چلے گی جبکہ اس کی اپنی باری ہے، اس دوران میں کیمرے کو آن کر لیں، ریکارڈنگ کو آن کر لیں۔ اگر ریکارڈنگ آن کرنے میں، کیمرہ آن کرنے میں کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا یا کوئی اور ٹیکنیکل ایشو آیا تو یہ بچہ اپنا پہلا سوال مکمل کر لے، اس کے بعد دوسرا بھی مکمل کر لے تاکہ اور زیادہ بہتر ہو جائے۔ یہ دوسرا سوال پہلے سے یقیناً بہتر ہوگا۔ پھر تیسرا سوال بھی آن کرے، اس کا بھی جواب ریکارڈ کروا دے۔ یہ تیسرے سوال میں وہ سارے کی ساری اغلاط سے پاک ہو جائے گا اور سب سمجھ جائیں گے کہ سب کا امتحان اسی پیٹرن پر ہونا ہے۔ اس ایک بچے کا نام، ولدیت، اس کا تمام چیزیں ہمارے پاس ریکارڈ جمع ہو چکا ہے، آپ ہمیں بھجوا دیں۔ ہم اس ایک بچے کا جو تجرباتی بنیاد پہ آپ نے امتحان دلوایا، سب بچوں کو سمجھ آ گئی، اس کا امتحان ہم ایک بچے کا کالعدم قرار دے دیں گے تاکہ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر اس سال وہ اپنے امتحان دینے سے محروم نہ رہ جائے۔ یہ دوبارہ اس کو اسی فیس میں دوبارہ موقع دیا جائے گا، اور یہ اب بچہ اپنا ریکارڈ کروا لے، اسی دن کروا لے، اس سے اگلے دن کروا لے، لیکن 5 دسمبر سے پہلے آخری ویڈیو آ جانی چاہیے۔ اس کے بعد آنے والی ویڈیو امتحان کے اندر، مسابقے کے اندر شریک نہیں کی جائے گی۔ یہاں پر یہ بات بھی سمجھ لیں، بعض لوگوں کے ذہن میں خیال آئے گا یہ تو کوئی بھی بچہ جو ہے جس کو سوال نہیں آ رہا وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، کہ وہ کہہ دے جی مجھے ٹیکنیکل چیز تھی، سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تو یہ یاد رکھیں، آپ کی تمام تر کیمرے کی جو ویڈیو ہے وہ ہمارے پاس جمع ہوتی ہے، سیو ہوتی ہے۔ آپ کے صرف کہنے پر آپ کو دوبارہ سے موقع نہیں دیا جائے گا، آپ کے پچھلے امتحان کو کالعدم قرار نہیں دیا جائے گا، بلکہ ایک ٹیم بنی ہے ٹیکنیکل جو اس ویڈیو کو دیکھ کر فیصلہ کرے گی کیا واقعی بچے کو ایشو آ رہا ہے، کہیں پر واقعی اس کو ایشو آیا ہے، اور اگر ایشو آیا ہے تو وہ فیصلہ کرے گی کہ اس کو دوبارہ موقع دے دینا چاہیے۔ اور اگر وہ فیصلہ کرے کہ نہیں یہ تو حفظ کی غلطیاں آ رہی ہیں، یہ تو تجوید کی غلطیاں آ رہی ہیں، یہ ٹیکنیکل فالٹ نہیں ہے کہ کہیں کیمرے کی ریکارڈنگ کا مسئلہ، کہیں یہ وہ آواز کی ریکارڈنگ کا مسئلہ، وہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو ویسے غلط پڑ رہا ہے تو اس کو دوبارہ موقع نہیں دیا جائے گا۔ یہ اتنی آسانی ہو گئی کہ ہر ادارہ، ہر بچہ اس سے فائدہ اٹھا کر اگلے سال زیادہ سے زیادہ اس میں شریک ہو سکتا ہے۔ اور ڈاکٹر قاری احمد میاں تھانوی صاحب دامہ برکاتہم العالیہ اور ان کے تمام رفقاء کار، جتنے بھی صوبائی کمیٹیاں، قومی کمیٹیاں ہیں، سب کے دن کی چاہت بھی یہ ہے یہ اتنا آسان بنایا جائے، اتنا عام بنایا جائے، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق قائم کیا جائے کہ کوئی ایک بچہ بھی حفظ کرنے والا ایسا باقی نہ بچے جو کہ حفظ کرنے کے ساتھ ساتھ اس مسابقے میں حصہ نہ لے رہا ہو۔ اللہ رب العزت اس سارے عمل میں اخلاص بھی پیدا فرما دے، اس کو دن دگنی رات چگنی ترقیات سے بھی نوازے، اور اللہ پاک قیامت تک اس سارے سلسلے کو جاری و ساری فرما کے ہم سب کے لیے ذخیرہ آخرت بھی بنا دے۔ آمین ثم آمین۔